ओके जी, वेलकम बैक वंस अगेन टू जागो दुनिया। और आज हमारे साथ मौजूद हैं बहुत ही स्पेशल गेस्ट राना सनाउल्लाह साहब। उनसे आप भी बात कर सकते हैं। राना साहब, एक बड़ा हॉट इशू आजकल जो है वो चल रहा है, और वो एक अभी इंसिडेंट हुआ लाहौर में, लिबर्टी मार्केट में हुआ। रेंजर्स और पुलिस के दरमियान एक क्लैश जो है वो हुआ। उस हवाले से बहुत से लोगों के डिफरेंट पॉइंट ऑफ व्यूज़ हैं, और फॉर अ चेंज लोग कह रहे हैं कि पुलिस के साथ ज्यादती हुई, एक और एजेंसी ने जो है उस पर ज्यादती की। आपका इसके बारे में क्या पॉइंट ऑफ व्यू? देखिए, इसमें क्लैश वाली बात जो है ना वो दुरुस्त नहीं है। ओके। इसमें हुआ सिर्फ ये है कि एक साहब जो कि रेंजर्स में एक ऑफिसर के बेटे हैं जी, जो कि मैं इस बात के ऊपर फुली कन्विंस्ड हूँ कि उसमें उन्होंने को वालिद से पूछा नहीं, को वालिद की इमा पे नहीं उन्होंने किया। ये मैं समझता हूँ कि बच्चे जो हैं वो हट के भी कर लेते हैं। वो वहाँ पे उसने आके अपनी गाड़ी खड़ी की, और उस गाड़ी खड़ी करने के बाद वो वहाँ पे जो कांस्टेबल था उसने कहा ये नो पार्किंग है। इस बात से वो उलझ पड़ा उससे, और उसके बाद उसने ये किया कि वहाँ से उसने रेंजर्स हेडक्वार्टर से जो है वो आदमी बुलाए। कुछ 4-5 आदमी आए, आके उन्होंने पहले उसको कांस्टेबल को उधर मारा, मारने के बाद उसको उठा के ले गए। अब इसमें देखें, वहाँ पे मारने की हद तक भी ज्यादती थी, लेकिन चलिए अगर उसे वहाँ से उठा भी लिया उन्होंने और वो थाने ले जाते कि जी इस आदमी ने हमारे आदमी के साथ ज्यादती की है, तो तब भी बात थी। लेकिन वो उठा के उसे ऐसे ले गए कि जिस तरह से अगवा किया जाता है। तो उसके ऊपर फिर हमारी तो ये पूरी कन्विक्शन है पंजाब गवर्नमेंट की अब, और हमारे कायदीन मियाँ शहबाज शरीफ साहब की भी, कि देखें अगर कोई ऐसा वाक़या है तो फिर उसके मुताबिक, कानून के मुताबिक जो है उसका अगर मुकदमा दर्ज होना चाहिए, मुकदमा दर्ज हो। अच्छा राना साहब, दोस्तों की शफकत की बात हो रही है, तो मैंने पहले गवर्नर साहब की बात की। शेख रशीद साहब एक और आपके बड़े चाहने वाले, वो इलेक्शन हारे, उन्होंने कहा जी ये सिर्फ और सिर्फ राना सनाउल्लाह की वजह से मैं हारा हूँ, क्योंकि सारी जो स्टेट मशीनरी थी, गवर्नमेंट मशीनरी थी, पुलिस, स्पेशली नाम भी उन्होंने लिए, वहाँ के जो अफसरान थे वो इनके ईमा पे सब कुछ कर रहे थे, इन्होंने मुझे हराया। इसी तरह अभी PP 111 ये गुजरात में जो हुआ, वहाँ पे भी चौधरी परवेज इलाही साहब ने भी कहा कि जी रिगिंग हुई और सारा हुआ, फिर आपने भी बयान दिया। आखिर आप को ही क्यों जो है वो मुखातिब किया जाता है? उस पे देखें, बात ये है कि अब फिर वो बात वही हो जाएगी जो पहले हो रही है कि शेख रशीद साहब जो इलेक्शन हारे हैं ना, वो मेरी वजह से नहीं हारे, वो गवर्नर साहब की वजह से हारे हैं। गवर्नर साहब जिस दिन वहाँ पे गए हैं, और वहाँ पे यानी हो सकता था कि कुछ मुस्लिम लीग नून के लोग भी उसे हमदर्दी कर लेते कि चलो यार ये बड़ी देर से जो है वो इस तरह से है, और दूसरी तरफ से भी कोई हमदर्दी हो जाती। यानी गवर्नर साहब जिस दिन वहाँ पे गए हैं, ये शेख रशीद के पास गए हैं और उसे छीदा टली बना के आ गए हैं। अच्छा। इन्होंने बिल्कुल उसका बेड़ा बिठा दिया। अच्छा। और इन्होंने जो वहाँ पे प्रेस टॉक की, जिस किस्म की मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप के मुताल्लिक इन्होंने बात की, उस वजह से उनका इलेक्शन जो था वो बड़ा डैमेज हुआ। अच्छा राना साहब, एक जनरल परसेप्शन मियाँ बरादरान के हवाले से कह रहा हूँ, CM साहब के हवाले से भी, मियाँ नवाज शरीफ साहब के हवाले से भी थी कि तालिबान के हवाले से थोड़ा सा इनका सॉफ्ट स्टांस था एज कम्पेयर टू अ वेरी हार्श स्टांस। आप लॉ मिनिस्टर भी हैं, होम डिपार्टमेंट भी देखते हैं, आपका इस बारे में तालिबान के हवाले से क्या पॉइंट ऑफ व्यू? देखिए जी, स्पेशली जो दहशतगर्दी के पॉइंट ऑफ व्यू से। देखिए बात ये है कि उनका स्टांस जो है दहशतगर्दों के हवाले से, यानी कतई तौर पे जो है वो उतना सॉफ्ट है, और न ही वो इस बारे में किसी किस्म की रू रैत के कायल हैं। ऑपरेशन राह रास्त जिस दिन उसका फैसला होना था, मियाँ नवाज शरीफ साहब खुद बैठे थे प्राइम मिनिस्टर के साथ, और उन्होंने उस चीज़ को इंडोर्स किया। IDPs 35 लाख आए, उन IDPs को किसने थ्रू आउट 35 लाख आदमियों को रोटी मुफ्त देना जो है कोई मामूली काम नहीं है। अद्वियात यानी बढ़ के, यानी सरहद से बढ़ के हमने वहाँ पे जो है वो मदद की है। लेकिन मियाँ साहबान का एक उनका ये ख्याल ज़रूर है कि दरअसल ये लोग वही हैं जिनको पहले हमारी ही हुकूमतों ने, उस वक्त की हुकूमतों ने मुजाहिदीन बनाया था अफगानिस्तान में लड़ाने के लिए। उसके बाद फिर एक डिक्टेटर ने मुजाहिदीन बनाया, दूसरे ने उनको दहशतगर्द बना दिया। तो उनका ये कहना है कि जिस तरह से बाकी सारी दुनिया में हुआ है कि आप इनके खिलाफ ऑपरेशन राह रास्त भी करें, राह नजात भी करें, लेकिन साथ साथ जो है इस चीज़ को दुनिया में जिस तरह से इसको रिजॉल्व किया गया है,
تو وہ دوسرے میئرز جو پولیٹیکل میئرز ہیں, جو ڈیولپمنٹ ہے, یہ ساری چیزیں بھی ہونی چاہیے. اچھا جی, پولیٹکس کی بہت ساری باتیں ہوگی. آخری بات کریں, آخری ٹائم نہیں ہے, بالکل آخری, چھوٹی. چلو مجھے یہ بتائیں کہ مشرف دور میں جب آپ پنجاب اسمبلی میں تھے, آپ کو ایک مرتبہ ایجنسیز نے اغوا کیا اور آپ کے ساتھ بڑا آپ پہ تشدد بھی کیا, شیپڈ آف یور مسٹیش. بالکل, میرے جسم پہ کٹ لگا کے پٹرول ملتے رہے. ان کے تشدد کے اپنے طریقے, پولیس والے تو ڈنڈے یا چھتراول کرتے ہیں. پولیس آپ کے انڈر ہے. مجھے یہ بتائیں کہ کیا آپ نے ایسا کون سی حرکت کی تھی, کون سا کام کیا تھا جس کی اتنی سزا ملی تھی؟ بس صرف پنجاب اسمبلی کے اندر جو میری تقاریر اور جو میرے بیانات تھے وہی اس سزا کا موجب تھے. خاص بات اس کے علاوہ کوئی میں نے جو ہے وہ تقاریر تو سب نے کی تھی, آپ نے ایسی کون سی بات کی تھی؟ وہ بات یہ ہوئی تھی کہ اس دن جو ہے یہ لوکل باڈی ایکٹ پہ اوپر جو ہے وہ بحث ہو رہی تھی. تو میں نے کہا کہ یہ لوکل باڈی ایکٹ جو ہے یہ بالکل ناقص ہے, یہ جو بلدیاتی نظام ہے. تو وہاں پہ ایک ہمارے ایم پی اے تھے جو کسی زمانے میں فوج میں رہے, تو اب ایم پی اے تھے. تو انہوں نے مجھے اٹھ کے کہا کہ جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جرنیل نے اچھا قانون نہیں بنایا, آپ کو یہ پتہ ہے جرنیل کیسے بنتے ہیں, دوسری بار آپ کو پتہ ہے یہ کیسے بنتے ہیں. تو میں نے کہا یہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ میں سب لکھا ہوا, آپ وہ پڑھ لیں. تو وہ بات جو تھی وہ پھر اخبارات میں جب آئی تو اس وقت کے جو لوگ تھے ان کو میرا خیال ہے کہ وہ بات بہت ناگوار گزری. پہلے انہوں نے کوشش کی کہ میری اس تقریر کے اوپر کوئی مقدمہ قائم کیا جائے, لیکن وہ جب پتہ چلا کہ یہ ہو نہیں سکتا کیونکہ میں نے اس میں ایسی بات ہی کوئی نہیں کی. حمود الرحمان کمیشن رپورٹ جو ہے یہ ایک پبلک ڈاکومنٹ ہے, میں نے اپنے پاس سے تو نہیں بات کر دی. اس کے بعد پھر ان کے پاس یہی طریقہ تھا کہ اسے مارو اور اسے ڈراؤ تاکہ یہ دوبارہ بات نہ کرے. لیکن مار تو انہوں نے لیا, لیکن اللہ کے فضل سے ہم نے بات یہاں سے چھوڑی تھی, وہاں سے جب دوبارہ اسمبلی میں تو وہیں سے شروع کیا, قائم وہیں پہ رہے اسی بات پہ. اچھا مجھے بتائیں, اب آپ اپنے وعدوں کے پکے ہوتے ہیں؟ بالکل. پرسنل لائف میں آپ مجھے بتائیں کہ گھر کی پولیٹکس کون سنبھالتا ہے؟ آپ کی بیگم بھی پولیٹکس کے اندر مطلب میٹرز کے اندر کرتی ہیں انٹرفیئر؟ میری بیگم جو ہے وہ پولیٹکس میں ایکٹیولی حصہ تو نہیں لیتی. اچھا. لیکن جو بھی میرے معاملات ہوتے ہیں وہ اخبارات کے ذریعے, ٹی وی کے, ان کو معلوم ہوتے رہتے ہیں. تو ان کے اوپر جو وہ مشورے دیتی ہے نا وہ بعض اوقات نہیں, اکثر اوقات بڑے صحیح ہوتے ہیں. اچھا, ہو جاتے ہیں. تو اس لیے اس حساب سے جو ہے نا اس کا پورا جو ہے وہ حصہ ہے. اچھا, کھانے پینے کا شوق ہے, شوقین؟ کھانے پینے کا کوئی اتنا شوق نہیں ہے, لیکن پھر بھی یعنی سب سے فیورٹ کون سی ڈش ہے؟ سری پائے, کوئی کڑھائی گوشت وغیرہ؟ میاں صاحب کے ساتھ آپ کا اتنا اٹھنا بیٹھنا ہے تو کوئی ناشتے جب میاں نواز شریف صاحب کے پاس میٹنگ ہو تو اس دن تو پھر موج ہوتی ہے, اور جب میٹنگ ہو میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ تو وہ کہتے ہیں کہ جی آپ گھر سے کھا کے آئیں اور میٹنگ کے بعد پھر جا کے آپ نے گھر کھانا ہے. سر زیادہ آپ ایسے ڈانٹتے کون ہیں, میاں نواز شریف صاحب ڈانٹتے ہیں میاں شہباز شریف صاحب ڈانٹتے ہیں؟ نہیں, اس پہ جو میاں نواز شریف صاحب ہیں وہ اگر آپ سے کوئی یعنی ایسی بات ہو بھی جائے جو ان کو ناگوار گزرے تو اس کا وہ اظہار نہیں کرتے. لیکن میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں جو بات ان کو پسند نہیں آ رہی اسی وقت برملا اظہار اس کا برملا اظہار کر دیتے ہیں. لیکن ڈانٹ ڈب جو ہے وہ اسی بات پہ پڑتی ہے کہ آپ کریں کچھ اور بتائیں کچھ. آپ صاحب بتا دیں کہ جناب یہ غلط ہے, کبھی اس کے اوپر وہ ناراض نہیں ہوتا. تھینک یو سو مچ رانا ثناء اللہ صاحب. میرے خیال میں ایک الگ سے سیشن کرنا پڑے گا تاکہ آپ کی پرسنل لائف کے حوالے, فاروق نے بہت سوال آج بھائی کیے ہیں, مطلب کہ میں نے کرنے تھے, تو چلیں خیر نیکسٹ ٹائم آپ نے وعدہ اب کرنا ہے, کر کے جائیں تاکہ نیکسٹ ٹائم ران صاحب کو بالکل انوائٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ, اٹ واز اے پلیجر ہیونگ یو, اینڈ آئی ہوپ آج کی ٹرانسمیشن خصوصی طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب سے جو سوالات ہم نے کیے آپ نے سنے بھی ہوں گے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا, ہمارا ای میل ایڈریس ٹی وی اسکرینس پہ آپ کے سامنے آ رہا ہوگا نظر. اور ہم نے آپ کو آج کا سوال بھی بتانا ہے, جلدی سے میں سوال بتاتی چلوں. آج کا جو سوال ہے وہ کچھ یوں ہے کہ کیا پاکستان کو بھارت کا رویہ دیکھتے ہوئے پانی کا مسئلہ اقوام متحدہ میں اٹھانا چاہیے, ہاں یا نہیں؟ اچھا جی, اسی کے ساتھ ہی فاروق اور سندت کو اجازت دیں, انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اللہ حافظ. بائے بائے.